अस्सलामुअलैकुम दोस्तों क्या आप जानते कि एक ब्राज़ीलियन मॉडल ने खुद से शादी कर ली। और दोस्तों क्या आप जानते कि मेंढकों का सालाना मेला किस मुल्क में होता है। और दोस्तों क्या आप जानते कि मशरकी अफ्रीका में वाक़ मुल्क इथियोपिया के कैलेंडर दुनिया के दीगर कैलेंडरों के बरक्स है। इनके कैलेंडर में सालाना 12 नहीं बल्कि 13 महीने होते हैं। ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स आप आज की वीडियो में जानोगे, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज के इस अमेजिंग सफर को। नंबर 1, 18 साल लड़की टूथपेस्ट की जगह गलती से चूहे मार जहर से दांत साफ करने के नतीजे में दम तोड़ गई। 18 साल लड़की फसाना खान ने दांत साफ करने के लिए टूथपेस्ट की जगह गलती से चूहे मार जहर इस्तेमाल कर लिया, जिसके नतीजे में इसकी मौत हो गई। ये अजीबो गरीब वाकया 3 सितंबर की सुबह 10 बजे के करीब पेश आया, जब फसाना मामूल के मुताबिक दांत साफ करने के लिए उठी, मगर वो इस वक्त थोड़ी नींद में थी। इसने गलती से टूथपेस्ट ट्यूब के पास रखी चूहे मार जहर की क्रीम की एक ट्यूब उठा ली और इससे दांत साफ कर लिए। फसाना अपने घर वालों की तरफ से दांत के खौफ से कुछ दवाएं खाती रही, क्योंकि इसे पेट में शदीद दर्द से बेचैनी महसूस हुई, लेकिन इसके सेहत में कोई बेहतरी नहीं आई। फसाना ने बिलाखिर अपने अहले खाना के सामने अपनी गलती का इंकशाफ किया और वो इसे 12 सितंबर को इलाज के लिए हॉस्पिटल ले गए, जहां इसकी मजीद से खराब हो गई और वो इंतकाल कर गई। नंबर 2, मुख्तलिफ नजर आने की चाह लोगों से बाज़-औक़ात ऐसे अनोखे काम भी करवाती है जिसे देखकर लोग हैरान रह जाते हैं। ऐसे ही मैक्सिको के 23 साल रैप्टर सोन ने किया, जिन्होंने सर्जरी के बाद अपने बालों की जगह सर में सोने की चेमें पोसत करवा ली। डेरन सो ने ये सर्जरी अप्रैल में करवाई और इसका ये दावा है कि वो तारीख के पहले रैपर हैं जिन्होंने इस किस्म की सर्जरी करवाई। और इसके अलावा डेरन ने अपने दांतों पर भी सोने के ब्रेसेस लगवा रखे हैं। नंबर 3, दुनिया में नींद न आना एक आम सी बीमारी तस्वर की जाने लगी है। चंद दिनों हत्ता कि हफ्तों नींद ना आने का दावा करते लोग भी थके थके या बीमार नजर आते हैं। क्या आप जानते कि 40 साल चीनी खातून का दावा है कि वो 4 दिहाइयों से नहीं सोई, लेकिन इसके बावजूद थकन या नींद की कमी महसूस नहीं करती। रिपोर्ट के मुताबिक चीन वस्ती सूबे हयानत से ताल्लुक रखने वाली खातून का दावा है कि इन्हें याद है आखिरी बार 5 या 6 साल की उम्र में सोई थी। ली जिंग नींद न आने की गैर मामूली कैफियत के बाइस अपने गाँव जोहिंग मो में एक सेलिब्रिटी बन गई हैं। ली के शोहर का कहना है कि इनकी अहलिया को नींद की जरूरत नहीं है। शादी के बाद इन्होंने देखा कि अहलिया रात को सोने के बजाय भी घर के काम करती हैं। बाद डॉक्टर से भी कई बार चेकअप करवाया, लेकिन इन्हें बीवी की सेहत में कोई मशकूक चीज नजर नहीं आई। डॉक्टर ने दरियाफ्त किया कि ली हकीकत में सोती हैं, लेकिन इस तरह नहीं जैसा कि आमतौर पर लोग सोते हैं। डॉक्टर ने दरियाफ्त किया कि ली ने बगैर आंख बंद किए बिस्तर पर लेटे बगैर शोहर से बातचीत के दौरान नींद ली। माहिरीन के मुताबिक ली की इस कैफियत को स्लीप व्हेन अवेक कहा जाता है, जो कि एक ऐसी कैफियत है जिसमें इंसान सो रहा होता है, लेकिन इसके असाब दोनों मुतहरिक होते हैं, यानी कि वो बात कर सकता है और चल सकता है। नंबर 4, ब्राजील से ताल्लुक रखने वाले एक शख्स ने दुनिया भर में फैली आलमी वबा कोविड से बचने के लिए कोरोना की 1-2 नहीं बल्कि 5 खुराकें लगवा ली। एक नामालूम शख्स ने 10 रोज के दौरान फाइजर की मजबूई 5 खुराकें लगवा ली और वो दुनिया का वाहिद शख्स है जिसने कोरोना की 5 खुराकें लगवाई हैं। हकाम को इस वक्त मालूम हुआ जब वो गुमनाम शहरी कोरोना की 6ठी खुराक लगवाने वैक्सीनेशन मरकज पहुंचा। ताहम इसके हवाले से फिलहाल कुछ पता नहीं चल सका कि आया वो 6ठी खुराक लगवाने में भी कामयाब रहा या नहीं। ताहम इस वाक़े की हकीकत कर रहे हैं कि एक शख्स ने कोरोना की 5 खुराकें कैसे लगवाई। नंबर 5, अमेरिका से ताल्लुक रखने वाली खातून की परवाज क्या मनसूख हुई, इन पर किस्मत मेहरबान हो गई। 51 साल एंजेला कैंसास सिटी के रहायशी हैं, जिन्होंने अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा में फ्लाइट मनसूखी के बाद बोरियत दूर करने के लिए एक स्क्रैच गेम खेलने का फैसला किया और इसी दौरान उनकी किस्मत इन पर मेहरबान हुई और वो $10 लाख की लॉटरी जीत गयी। परवाज मनसूख होने पर इन्हें कुछ अजीबोगरीब वाकया पेश आने का खदशा था, जिसके बाद इन्होंने वक्त को धक्का देने के लिए स्क्रैच ऑफ टिकट नामी गेम खेलने का इरादा किया। स्क्रैच गेम खेलने की कीमत $30 है, जिसमें जीतने वाले अफराद 1 मिलियन से भी ज्यादा के नकद इनामात जीत सकते हैं। नंबर 6, अवामी बसों पर यकीनन आपने खिड़की वाली जगह या खिड़की के लिए मुसाफिरों को लड़ते झगड़ते देखा होगा, क्योंकि हर किसी को बाहर के नज़ारे देखने का बहुत शौक होता है। ताहम हाल ही में एक अजीबोगरीब वाकया पेश आया, जहां 2 मुसाफिर त्यारे खिड़की के शेड पर आपस में झगड़ने लगे। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें देखा जा सकता है कि एक मुसाफिर खिड़की का शेड खोल
رہا ہے جبکہ اگلی سیٹ پر بیٹھی خاتون مسلسل شرٹ نیچے کی جانب کر کے اندھیرا کرنا چاہ رہی ہے۔ کھڑکی کو دیکھ کر یوں اندازہ لگانا مشکل ہے کہ اس پر زیادہ حق کس کا ہے۔ نمبر 7، برازیلین ماڈل نے خود سے ہی شادی کر لی۔ ماضی میں اپنے تعلقات سے مایوس برازیل سے تعلق رکھنے والی ماڈل کرس گیلر نے اپنے سے ہی شادی کر لی۔ کرس گیلر نے مردوں پر یقین کرنے اور پھر ان کی بے وفائی سے تنگ آ جانے کے بعد اپنی زندگی تنہا گزارنے کا فیصلہ کرتے ہوئے اپنا تمام تر وقت اور پیسہ خود پر خرچ کرنے کا فیصلہ کیا۔ پہلے وہ سوچتی تھی کہ خوش رہنے کے لیے، تنہائی سے بچنے کے لیے اسے رشتے میں رہنے کی ضرورت ہے، تاہم اکیلے رہ کر وقت گزارنے کے بعد انہوں نے محسوس کیا کہ خوش رہنے کے لیے کسی مرد کا ساتھ ہونا ضروری نہیں ہے، اور وہ کہتی ہیں کہ میں نے محسوس کیا کہ میں ایک مضبوط اور پرعزم عورت ہوں۔ میں ہمیشہ اکیلے رہنے سے ڈرتی تھی لیکن اب ایسا نہیں ہوگا۔ کرس نے اپنی شادی کی تقریب میں قریبی دوستوں سمیت رشتہ داروں کو بھی مدعو کیا۔ نمبر 8، ڈالر تاریخ کی نئی بلندیوں پر پہنچ گیا۔ روپے کے مقابلے میں ڈالر کی اونچی اڑان کا سلسلہ جاری ہے۔ ڈالر تاریخ کی نئی بلندی پر پہنچ گیا ہے۔ انٹر بینک میں کاروبار کے دوران ایک امریکی ڈالر کا بھاؤ 61 پیسے سے اضافے سے 149.55 پیسے پر رہا۔ ڈالر کی قدر گزشتہ تاریخ کی بلند ترین سطح پر بند ہوئی تھی اور آج ڈالر نے کاروباری دن میں اپنی بلند ترین قدر کا 2020 کا ریکارڈ بھی توڑ ڈالا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کا بھاؤ بڑھ رہا ہے۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 70 پیسے مہنگا ہو کر 170 روپے 30 پیسے کا ہو گیا ہے۔ نمبر 9، برطانوی خاتون نے 2 کبوتروں کو گود لیا ہے جن پر وہ سالانہ 4000 برطانوی پاؤنڈ یعنی 9 لاکھ روپے کے آس پاس خرچ کرتی ہیں۔ 23 سالہ خاتون میگی کے دونوں کبوتر ان کے گھر کے پاس ملے تھے جنہیں وہ اپنے ساتھ لے آئیں۔ ان کی جان بچانے کے لیے ہاتھوں سے کھانا دیا اور کئی روز تک دونوں پرندوں کا خیال رکھا۔ اب یہ پرندے میگی کے دوست بن چکے ہیں اور اس سے بہت پیار کرتے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ اب یہ دونوں پرندے ایک شاہانہ زندگی گزار رہے ہیں۔ رپورٹ کے مطابق ان کبوتروں کو غذائیت بخش مہنگے کھانے کھلائے جاتے ہیں۔ الگ کمرہ ہے، پیمپر نما کپڑوں کی الماری بھی ہے، دونوں کے لیے نرم بستر ہیں۔ نمبر 10، بھاگتے دوڑتے عمارتوں کو پھلانگنا اور سیڑھیوں کو تیزی سے عبور کرنے کا خطرناک کام اب تک مردوں نے کیا تھا، لیکن چند برسوں میں ایک مسلم حجابی خاتون سارہ نے بھی اس شعبے میں بہت نام بنایا۔ سارہ لاس اینجلس میں رہتی ہیں جنہیں پہلی مسلم خاتون پارکر کا اعزاز دیا گیا ہے۔ سارہ روزانہ گھنٹوں اس عمل کی مشقت کرتی ہیں۔ ان کا اصرار ہے کہ وہ مسلم خواتین کے متعلق لگا بندہ تصور زائل کرنا چاہتی ہیں۔ اس مشکل کام کے باوجود وہ کہتی ہیں کہ حجاب ان کی رکاوٹ نہیں بلکہ ان کے لیے اعزاز ہے۔ سارہ دوڑتی ہیں، کلا بازی کھاتی ہیں، ہوا میں گھوم سکتی ہیں، خطرناک مقامات پر جھولا جھول سکتی ہیں اور اب تک وہ فوجی تربیت کے ریکاوٹی ٹیسٹ کئی مرتبہ کامیابی سے عبور کر چکی ہیں۔ اب تک سارہ کئی برانڈز کی بھی نمائندگی کر چکی ہے۔ ماشاءاللہ۔ نمبر 11، مشرقی افریقہ میں واقع ملک ایتھوپیا کا کیلنڈر دنیا کے دیگر کیلنڈروں کے برعکس ہے۔ ان کے کیلنڈر میں سال کے 12 نہیں بلکہ 13 مہینے ہوتے ہیں۔ ایتھوپیا کے لوگ باقی دنیا سے 7 سال پیچھے ہیں۔ دنیا میں 2021 چل رہا ہے لیکن افریقی ملک میں ابھی بھی 2014 ہے۔ افریقی ملک کا کیلنڈر یاد کرنا انتہائی آسان ہے۔ اس کے 12 مہینوں میں 30 دن جبکہ آخری مہینے میں 5 دن ہوتے ہیں۔ اگر لیب کا سال ہو تو آخری مہینہ 6 دن کا ہوگا۔ ایتھوپیا میں 12 گھنٹوں کے وقت کا نظام رائج ہے۔ اس کیلنڈر کا دن 6 بجے سے شروع ہوتا ہے جبکہ آدھی رات بھی 6 بجے سے ہی ہوتی ہے۔ دن کے تمام ممالک میں 1 جنوری سے نیا سال شروع ہوتا ہے لیکن ایتھوپیا کے شہری 11 ستمبر کو نئے سال کا جشن مناتے ہیں۔ نمبر 12، کیا آپ جانتے کہ مینڈکوں کا سالانہ میلہ کس ملک میں ہوتا ہے؟ جنوبی افریقہ کے شہر جسٹن میں ہر سال مینڈکوں کو چھلانگوں کا مقابلہ ہوتا ہے۔ مقابلے میں شریک مینڈکوں کے جاکی یعنی مالک ہوتے ہیں۔ ایک مرتبہ ایک خاتون جاکی کے مینڈک نے 9 میٹر سے بھی زیادہ فاصلے تک چھلانگ لگائی اور اس خاتون کا نام گینیز ورلڈ ریکارڈ میں بھی درج کیا گیا۔ مقابلے کے دوران مینڈکوں کے مالک انہیں طویل چھلانگ پر ابھارنے کے لیے شہنائی بجاتے ہیں۔ نمبر 13، دنیا کی سب سے خطرناک مچھلی کون سی ہے؟ کیا آپ جانتے ہیں کہ سب سے خوفناک مچھلی سفید شارک ہے؟ 9 مرد شارک کی لمبائی 15 فٹ، وزن 500 سے 700 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ یہ بحر الکاہل، بحر القیانوس اور بحر ہند میں پائی جاتی ہے۔ 27 ستمبر 1994 کو پاکستان کے شہر کراچی کے ماہی گیروں نے ہاکس بے کے قریب ایک 38 فٹ لمبی اور 12 فٹ چوڑی دیو ہکل مچھلی پکڑی۔ منگرا نامی یہ مچھلی بڑی شارک کی ایک قسم تھی اور کراچی میں
میں اب تک اتنی لمبی مچھلی نہیں پکڑی گئی۔ اس مچھلی کا وزن 70 سے 80 من تھا۔ اس کی کلیجی صرف 9000 روپے میں فروخت ہوئی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی امیزنگ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اور کچھ نیا جاننے پر ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے دے اجازت۔ شکریہ، اللہ حافظ دوستو۔